बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। बात करेंगे कल अडियाला जेल में साइफर केस की समाअत थी। इस साइफर केस की समाअत में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जानिब से दो सरकारी वकला ने वहाँ पे जरा की। उस जरा के नतीजे में कितने जो गवाह हैं, ये 9 गवाह, उन गवाहान का एक एक करके मैं आपको बताऊंगा कि उनकी इम्पोर्टेंस क्या थी, किस तरह उन गवाहों पे एक्चुअल जो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकला हैं वो जरा करते तो सूरत हाल में तब्दीली हो जाती, और अब उन 9 गवाहों पे जरा हो चुकी है। उन गवाहों का रोल क्या क्या है उस पर बात करेंगे, और इसके अलावा बात करेंगे कि आइंदा अब जो इमरान खान की लीगल टीम है, वकला क्या कर सकते हैं, क्या सोच रहे हैं, और इस मामले में क्या हो सकता है। इस सारे तनाजुर में बात करेंगे और कल की क्या क्या जो है वो सिनेरियो बनेगा। सबसे पहले तो दो सरकारी जो वकील हैं उन्होंने कल इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकला बनकर जो है वो जरा कर दी, और उसमें जो वकील हैं इमरान खान के मोहम्मद उस्मान गिल, उनकी जानिब से ये दावा किया गया कि राजा रिजवान अब्बासी जो प्रोसिक्यूटर हैं उनके असिस्टेंट जो है वो सरकारी वकील बने, ये उनका दावा है। अब ये दावा अगर जो है वो दावा एक्सेप्ट हो जाता है और जो है वो साबित हो जाता है, तो फिर ये जो है मामला सारा फिर कालादम हो जाएगा। उसकी वजह यह है कि ये बहुत बड़ा डिजास्टर है, मेरा ख्याल है कि ये जुडिशल प्रोसीडिंग्स में। और इसके अलावा अगर हम बात करें एक एक करके हम चलाते हैं कि ये कौन सा गवाह, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। अच्छा, फैसल नियाज तिरमिजी, ये वो गवाह हैं जिनको 28 मार्च 2022 को जो अमेरिका की तरफ से उनकी जो थी रिप्रेजेंटेटिव, उनकी जानिब से रब्ता किया गया था। उस राब्ते में उनकी जानिब से मैसेज किया गया था। वो मैसेज उन्होंने यहाँ पे कन्वे किया, सेक्रेटरी खारजा को, वजीर खारजा को कन्वे किया था, और उस मैसेज में अमेरिका की जानिब से तशवीश का इजहार किया गया था। जो एक ख़त 27 मार्च 2022 को जो जलसे में इमरान खान ने लहराया था, एक ख़त, उस ख़त या लेटर या जो सफ़ा जो था उस तनाजुर में, और उन्होंने ये कहा था कि हमें भी दे, लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने जो फैसल नियाज तिरमिजी इनको कहा कि नहीं, ये उनको नहीं दे सकते हम। इसके अलावा फैसल नियाज तिरमिजी जो है, इन्होंने क्योंकि सेक्रेटरी खारजा मौजूद नहीं थे यहाँ पे, तो इन्होंने जो फेडरल कैबिनेट की मीटिंग थी उसमें इन्होंने ब्रीफिंग भी दी थी। साइफर से मुतल्लिक जो बड़ी इन डेप्थ ब्रीफिंग थी इनिशली, वो इन्होंने जो है वो दी थी। और उसके बाद जब जो असद मजीद है उनकी तजवीज़ या सिफारिश पर जो एहतजाजी मरासला देने का फैसला हुआ था वजारत खारजा की जानिब से अमेरिका को, पाकिस्तान में और वाशिंगटन में, वो जो मरासला दिया था वो ये फैसल नियाज तिरमिजी साहब को कहा गया था कि आप देंगे, और उसमें ये था कि पाकिस्तान के इंटरनल अफेयर्स में जो अमेरिका की मुदाखलत है उसके खिलाफ एहतजाजन जो है वो ये मुरासला जो है वो दिया गया था। तो इस तनाजुर में फैसल नियाज तिरमिजी बहुत ही अहम और बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है वो गवाह थे, और इन पर जो है वो जरा कर दी गई। अब जरा दोबारा तब ही होगी जब हाई कोर्ट ऑर्डर करेगी। अब दोबारा जरा जो है वो इन पर ज़ाहिर जो है वो ऐसे लगता है कि नहीं हो सकेगी। तो इट मीन कि ये गवाह तो गए जब तक कि हाई कोर्ट का ऑर्डर नहीं आ जाता। अगला चलते हैं, ये है साजिद महमूद। अच्छा, साजिद महमूद वो हैं जिन्होंने 9 मार्च को बाई हैंड जो साइफर की कॉपी है, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की कॉपी थी, वो दी थी आजम खान को। और उसके बाद इन्होंने ये अपने स्टेटमेंट में कहा है, और इन्होंने अपनी स्टेटमेंट में फिर ये भी कहा है कि जो साइफर की कॉपी है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की, वो ना तो वापस गई है वजारत खारजा में, और ना ही वो कॉपी जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के रिकॉर्ड में मौजूद है। तो इस लिहाज से जो साजिद महमूद हैं, अच्छा, ये साजिद साहब जो हैं ये जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं आजम खान के, उनके स्टाफ अफसर भी थे उस वक्त। तो इस लिहाज से साजिद महमूद साहब जो है ये भी बहुत अहम इस सारे मामले में गवाह हैं और गवाह थे, लेकिन इनकी स्टेटमेंट भी हो चुकी है। अब हाई कोर्ट का जब तक ऑर्डर नहीं आएगा मामला जो है वो अब इससे आगे चलेगा। इनकी स्टेटमेंट दोबारा, स्टेटमेंट मीन जरा, उनकी स्टेटमेंट तो पहले हो चुकी थी, उन पर जरा। अच्छा, तीसरे जो गवाह हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब तमाम जो क्रक्स है पूरे साइफर केस का वो होता है तफ्तीशी अफसर, वो है मियां साबर हुसैन। अच्छा, तफ्तीशी अफसर
شروع سے لے کر مطلب یہ معاملہ شروع ہوتا ہے 7 مارچ 2022 کو اور کل تھی 27 جنوری 2024. تو 7 مارچ 2022 سے لے کر 27 جنوری 2024 تک جتنا بھی معاملہ تھا اس میں سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ تفتیشی افسر ہیں میاں صابر حسین. ان کے سٹیٹمنٹ پر بھی جرا کروا دی گئی, مطلب وہ سرکاری وکلا سے کروا دی گئی. تو سرکاری وکلا سے جو جرا کروائی گئی ہے وہ کس طرح ہوگی وہ تو آپ کو مجھے پتہ ہی ہے. ایکچوئل جو جرا ہوتی ہے وہ جرا کے ایکسپرٹ ہیں سکندر ذوالقرنین سلیم لاہور سے, ان کو عمران خان نے اپنے اس کیس میں ہائر کیا ہوا ہے, تو وہ نہیں آئے. تو ان پر جو ہے وہ جرا ہو چکی ہے, ان پر A to Z ان کے پاس چیزیں جو ہے وہ ان سے جرا ہونی تھی, اور یہ اس سب سے طویل جرا جو ہے وہ ان پہ ہونی تھی, اور یہ جو ہے وہ کل کر دی گئی. اچھا, اس کے علاوہ جتنے بھی اس میں جو ہے وہ گواہ ہیں, اچھا حسیب بن عزیز یہ بھی گواہ ہیں. ان کے حوالے سے یہ بتایا جاتا ہے کہ جو کاپیز سائفر کی واپس آنے کا جو مرحلہ ہے کہ واپس کاپی کس کس کی آئی, تو اس تناظر میں یہ گواہ جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے وہ بتائے جاتے ہیں. یہ حسیب گوہر ہیں یا حسیب بن عزیز, ان دونوں میں جو یہ امپورٹنٹ ہے. اچھا, اس کے علاوہ یہ جو گواہ ہیں جاوید چٹھا ہیں, ساجد اللہ ہیں, اور محمد سبتین ہیں, اور حسیب گوہر ہیں. یہ ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک لائن آف چین جو ہے کہ سائفر چلا ایک آفس سے دوسرے, دوسرے سے تیسرے, تیسرے سے چوتھے آگے پہنچا, اور یہ ایک روٹین کے گواہ ہیں. 3-4 جو گواہوں پہ جرا ہوئی ہے کل, جن کو سرکاری گواہوں کے جو ہے وہ وکلا کے ذریعے جرا کو جو ہے وہ آگے نکال دیا گیا, وہ بہت ہی امپورٹنٹ تھی, بہت ہی اس کا امپیکٹ ہونا تھا, اس کا اثر ہونا تھا. مجھے پتا تھا کہ جب یہ جرا ہوگی تو اس کا اثر ہوگا, بہت ساری نئی چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں گی, اور اسی لیے عمران خان اور شاہ محمود قریشی بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ جو جرا ہے یہ لائیو دکھائی جائے. اور ہمارا جو وہاں پہ بنا ہوا ہے میڈیا جہاں بیٹھتا ہے, وہاں عمران خان نے 2-3 دفعہ آ کر پچھلے دنوں کہا کہ جو جرا ہونی ہے وہ آپ نے سننی ہے, تو یہ جرا کروا دی گئی. اس کا جو ڈائریکٹ نقصان ہے وہ عمران خان کے کیس کو ہوگا اگر یہ ان گواہوں پہ جرا دوبارہ نہیں ہوتی, تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. تو یہ اب جو باقی گواہ ہیں 12, اب ان کو کل بلایا گیا ہے منڈے کو اڈیالہ جیل میں کہ آئیں, ان پر بھی جرا ہوگی اور ان پر جرا کریں گے سرکاری وکیل. اب سرکاری وکیل ان پر اگر جرا کریں گے, عمران خان کے وکلا بھی آئیں گے, تو بڑی ایک عجیب سی صورتحال جو ہے وہ کل بنتی نظر آ رہی ہے وہاں پہ اڈیالہ جیل میں. اور اس میں پھر دیکھیں گے کہ سینیریو جو ہے وہ بنیادی طور پر کیا بنتا ہے اور کیا صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے اس سارے معاملے میں. لائٹ جو ہے وہ ہماری چلی گئی ہے, لیکن تو آپ کو یہ بتا دیں کہ عمران خان کے جو وکلا ہیں وہ سوچ رہے ہیں کہ اس معاملے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جائے, اور یہ بہت بڑی irregularity ہوگی. اور جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین جو اس کیس میں 2 دفعہ ان کے آرڈرز کو کالعدم اسلام آباد ہائی کورٹ قرار دے چکی ہے, اور یہ تیسری دفعہ بھی جو پروسیس ہے, کیونکہ اس میں سزائے موت کی دفعہ لگی ہوئی ہے, تو سزائے موت کی دفعات کے کیسز میں عمومی طور پر جو عدالتیں ہیں وہ بڑی جو ہے وہ حساسیت کے ساتھ چلتی ہیں, سارا پروسیس مکمل کرتی ہیں. تو اگر یہ ثابت ہو گیا, ایک تو اسسٹنٹ ہونا اور دوسری چیزیں جو ہے ثابت ہو گئیں, تو پھر یہ دوبارہ سے ریورس ہو جائے گا معاملہ. لیکن کیا اسلام آباد ہائی کورٹ سے تب تک یہ ریورس کرا سکیں گے کہ جب تک کہ ٹرائل کورٹ اس کا فیصلہ نہ دے دے, کیونکہ 12 گواہوں کی کل جرا ہوتی ہے, تو پرسوں 1342 اور ساتھ ہی وہ آرگومنٹس لے کر فیصلہ دے دیں تو کیا ہوگا. تو اس لیے فیصلہ جو ہے وہ 8 فروری سے پہلے آتا دکھائی دے رہا ہے اگر اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی سٹے جو ہے وہ نہ ملا اس کیس میں. تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو, امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی. اس پہ ہمیں آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.